अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इमरान खैरी, आपका दोस्त, आपके सामने एक बात रखने जा रहा हूं जिससे आपको ये मालूम होगा कि कल्ब की सफाई के लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए। अमूमन ये जिक्र व अज़कार सूफिया इकराम में आम है और ये जिक्र व अज़कार इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल तमाम मोमिनीन के लिए फ़ायदेमंद है, जिससे कल्ब पे जमा हुआ मेल साफ होता है और इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तजल्लियात को महसूस करता है। साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तमाम जलवों को देखने की कोशिश में जुट जाता है, हत्ता कि उसके कल्ब पे इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तजल्लियात पड़ती हैं कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुर्ब को हासिल करने में कामयाबी पाने लगता है। और हम सब मोमिनीन का एक ही मकसद है कि हम लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब से करीब तर हो जाएं, और उसके लिए क्या करना होता है, कैसे करना होता है, उसकी एक सीढ़ी मैं आपको बताने जा रहा हूं। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप लोग उसको अपनी जिंदगी के अमल में लाएंगे और उससे कामयाबी की तरफ आगे बढ़ेंगे, और इंशाअल्लाह आप इससे अपनी जिंदगी में होने वाले फर्क को भी महसूस करेंगे कि आपके जो बिगड़े हुए काम हैं वो बनने शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब आपको इस तरह से हासिल होगा कि आप अगर किसी काम का इरादा करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी अता फरमाएगा और अल्लाह की रजा उसमें शामिल होने लगेगी, क्योंकि अल्लाह की रजा ही इंसान को कामयाबी की तरफ ले जा सकती है। साथ ही इंसान को कामयाबी के लिए, अल्लाह का राजी होने के लिए खुद भी अल्लाह से राजी होना जरूरी है, और खुद अल्लाह से राजी होने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इजहार मोहब्बत करना जरूरी है कि बंदा अल्लाह से किस तरह से मोहब्बत करता है। और उसका तरीका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को वैसे तो पंचगाना नमाज, रोजा, ज़कात, फितरा, ये सब तरीकों से, हज से बताया है, लेकिन एक तरीका वो है जो तरीका सूफिया इकराम ने अपनाया, जो कि जिक्र व अज़कार के नाम से मशहूर है। उन जिक्र व अज़कारों में से मैं आपको एक जिक्र के बारे में बताऊंगा। पहले मैं आपको एक छोटा सा अपना तारुफ देता हूं कि मैं किस सिलसिले से वाबस्ता हूं और कहां से इस जिक्र को आपके सामने पेश कर रहा हूं। मैं वाबस्ता हूं हजरत सुल्तानुल औलिया ख्वाजा हसन शाह रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले से। उनके मुरीद और खलीफा हैं हजरत ख्वाजा यासीन शाह सादिक कलंदर रहमतुल्लाह अलैह, जो कि दिल्ली में पंचपीरान कब्रिस्तान में आराम फरमा है। उनके शागिर्द, उनके सज्जादे, उनके गद्दी नशीन हजरत मोहम्मद अहमद सादिकी रहमतुल्लाह अलैह मेरे उस्ताद हैं। उनके जरिए जो तालीमात मुझे मिली उसमें से एक तालीम को मैं आपके सामने शाया करने जा रहा हूं। और ये भी बता दूं कि हजरत ख्वाजा हसन का सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जाकर जुड़ता है, जो कि अबुल उलाई, जहांगीरी और कादरी, चिश्ती कहलाता है। अब मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि जिक्र के लिए हमें क्या पढ़ना है। जिक्र के लिए हमारे लिए सबसे अफजल तरीका यह है कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस्मे आज़म का जिक्र करें, या फिर हम जिक्र करें कलमाए तैयबा का, जो कि हर मोमीन को याद होता है, चाहे वो कुरान पढ़ा हो ना पढ़ा हो, कम अज कम वो कलमा गो जरूर होता है। तो कलमा गो होने से मुराद यही है कि वो कलमा तैयबा को जानता है और वो उसे पढ़ता है। कलमा तैयबा क्या है? कलमा तैयबा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो इस कलमा तैयबा का जिक्र करने का एक तरीका यह है जिस तरीके से इंसान के कल्ब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नूरानियत, उसके कुर्ब की तजल्लियात उसके कल्ब में शाया होने लगती हैं, रोशन होने लगती हैं, जिससे उसका कल्ब मुनव्वर होता है और वो झूठ से परहेज करने लगता है। वो तमाम ग़ीबतों से, हसदों से और भी तमाम किस्म की बुराइयों से परहेज करने लगता है, क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब होने लगता है। तो जिक्र इलाही का सबसे पहला शक्ल ये है कि इंसान नफी करे अपने होने की। अपने होने की नफी के अंदर उसको चाहिए कि वो गर्दन से
اپنے حرکت سے اپنی زبان سے اس چیز کا اظہار کرے کہ یہاں سیدھے ہاتھ کی جانب اس کو آنا ہے، اپنے الٹے ہاتھ کی جانب گردن کو گھمانا ہے۔ جس طرح سے ہم سلام پھیرتے ہیں اسی طرح سے انسان کو اپنے سلام کے لیے الٹے ہاتھ کی طرف اپنی گردن کرنی ہے اور اس کو شروع کرنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو اس نے کس طرح سے کرنا ہے کہ لا جب کہا یعنی اس گردن سے جب دوسری گردن کی طرف دوسری کندھے کی طرف آیا یعنی الٹے ہاتھ سے سیدھے ہاتھ کی طرف آیا تو اس نے نفی کری کہ کچھ بھی نہیں ہے اس کائنات میں سوائے اللہ کے۔ اس نے کیا نفی کری؟ کچھ بھی نہیں ہے، لا یعنی نہیں ہے کوئی معبود۔ کوئی معبود کہتے وقت اس کا سر جو ہے الٹے ہاتھ سے آسمان کی طرف جائے گا یعنی اوپر کی طرف وہ اپنے سر کو کرے گا اور اللہ رب العزت سے فرمائے گا کہ نہیں ہے کوئی معبود، اور اپنے آپ سے بھی اور تمام عالم سے بھی یہ کہے گا کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ جب وہ کہے گا کہ سوائے اللہ کے تو اس کی تجلیات کو اپنے اللہ رب العزت کو اپنے قلب میں محسوس کرے گا کہ اس کا رب اس کے قلب کے اوپر اس کے نام کی تجلیات و نورانیت کو برسا رہا ہے۔ اس احساس کے ساتھ وہ جب ذکر کرے گا تو انشاءاللہ اس کے ذکر میں ایک برکت محسوس ہوگی، ایک حرکت محسوس ہوگی جس سے اس کے قلب کو منوریت محسوس ہوگی۔ تو اس کو کیا کرنا ہے؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جس طرح سے میں نے آپ کو کر کے دکھایا اس کو اپنی گردن کو الٹے ہاتھ کی جانب سے سیدھے ہاتھ کی جانب لے جانا ہے، پھر آسمان کی طرف دیکھنا ہے، پھر قلب کی طرف دیکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد جب وہ اپنے ذکر کو مکمل کرے گا تو اپنی گردن کو نیچے کی طرف ایسے سینے کی طرف ڈال کے محمد رسول اللہ کہے گا کہ ادب کے ساتھ میرے آقا کا نام لیا جائے، اور اس ادب کو اپنے قلب میں اپنی حرکت میں اپنے جسم میں محسوس کرے گا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام لے رہا ہوں جو کہ اللہ کے محبوب ہیں، جو کہ اللہ کے حبیب ہیں، جنہوں نے تمام کائنات پر رحمت للعالمین بننے کا آنے کا شرف پایا۔ تو اللہ رب العزت کی اس شان کو وہ محسوس کرے گا کہ اللہ نے ان کو کس طرح سے اس کے اوپر رحمت للعالمین بنایا کہ وہ مومین ہو گیا۔ ثم الحمدللہ جب آپ اس اذکار کو کم از کم دن میں 100 مرتبہ ادا کریں گے، اگر 100 مرتبہ ادا کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فوائد محسوس ہوں گے۔ اگر یہ ممکن نہ ہو تو اس کے بھی آسان ہے کہ وہ چاہے تو اپنی نمازوں کے بعد کم از کم 3 مرتبہ تمام فرض نمازوں کے بعد اس ذکر کو کر لیا کرے، کہ جیسے اس نے سلام پھیرا فرض نماز کا، اس کے بعد وہ ذکر کرے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ ذکر کرنے کے بعد اگر وہ 5 وقت نماز کے اندر اس چیز کو انجام دینے لگے گا تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کے لیے آسانیاں فرمائے گا اور اپنی طرف سے رحمتوں کے دروازے اس کی طرف کھولنے لگے گا۔ اور ہم سب اس بات کو جانتے ہیں، مانتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، ہمارا اس بات پہ یقین ہے کہ کلمہ طیبہ حق ہے، بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اس کے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کے بھیجے ہوئے رسول ہیں جو ہم سب پہ رحمت للعالمین بن کر آئے۔ اس اذکار کو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ شروع کریں گے اور اپنی زندگی میں سدھار کو محسوس کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ میں آپ کو آگے بھی ان تمام ذکر و اذکار کی تعلیمات سے وابستہ کرا سکوں۔ آگے بھی ہم اس کے بارے میں ویڈیوز ڈالیں گے، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ وہ صوفیہ اکرام کے راستے پر کس طرح سے چل سکتے ہیں۔ آخر صوفیہ اکرام کون سے ذکر و اذکار، کون سے وظائف کیا کرتے تھے جس کے ذریعے وہ اللہ رب العزت کی اس طرح سے قرب حاصل کر لیتے تھے کہ ان کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی تھی۔ وہ جو بات کہتے تھے وہ ایسی ہوتی تھی کہ جیسے مانو اللہ رب العزت نے فرمائی ہو۔
इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको पसंद फरमा लिया करता था, उनको इससे इस तरह से राजी हो जाता था कि वो जो कहते हैं वो कबूल हो जाता था, वो उसी वक्त मकबूलियत पाता था और वो काम अंजाम हो जाता था। तो इंशाअल्लाह हम लोग जिक्र और अस्कार की तरफ आगे बढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुर्ब को हासिल कर सकें। उम्मीद है आप लोगों को मेरी बात पसंद आई होगी और इसको आप ज्यादा से ज्यादा फैलाएं ताकि लोगों में जिक्र और अस्कार आम हो सकें, साथ ही साथ वो अपने कल्ब को मुनव्वर कर सकें और वो अपनी जिंदगियों को सुधार सकें अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा के साथ। और ये जो अजाब और ये जो मुश्किलें उनकी जिंदगी में आ रही हैं, ये सब चीजों से वो दूर हो सके, साथ ही साथ कामिल ईमान की तरफ वो अपनी जिंदगी को बढ़ा सके। ऐसी वीडियोस, ऐसे मामलात, ऐसी बातें हम आपको जरूर इंशाअल्लाह आगे बताते रहेंगे और उम्मीद है कि आप लोग उसके ऊपर गामजन होंगे और आगे अपने आप को कामयाबी की तरफ ले जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।